आज मैं आपको जिस वेबसाइट का रिव्यू देने वाला हूं, जिस वेबसाइट के बारे में बताने जा रहा हूं, इसके ऊपर 2000 कैटेगरीज के अंदर काम मौजूद है। यानी अगर आपके पास कोई भी स्किल है, आप डिजाइनर हैं, आप कंटेंट राइटर हैं, आप ब्लॉगर हैं, आप डेटा एंट्री करना चाहते हैं, किसी भी टाइप की आपकी स्किल है, किसी भी टाइप का आपका एक्सपीरियंस है, आप इसको ज्वाइन करके अर्निंग कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है केके नेज़ीर, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एचपी लाइफ विद केके। अगर आप फ्रीलांसर बनना चाहते हैं, आपके पास कोई भी स्किल मौजूद है, तो आज की वीडियो में आप दोस्तों को एक ऐसे फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूं जो ना तो फाइवर है, ना अपवर्क है, ना guru.com है, लेकिन इन जैसा एक और बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसका ओरिजिन कंट्री जो है वो ऑस्ट्रेलिया है और इसके ऊपर 2000 कैटेगरीज में काम मौजूद है। आपके पास कोई भी स्किल हो, आप इसको जरूर ज्वाइन करें और यहां से आप अर्निंग करना स्टार्ट करें। तो स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हैं कि अर्निंग से रिलेटेड और इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलता है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर दबा दें और अगर वीडियो पसंद आया करे तो उसको थम्स अप जरूर दे दिया करें। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, स्टार्ट करते हैं कि ये वेबसाइट कौन सी है, इसको ज्वाइन कैसे करना है और इससे अर्निंग कैसे करनी है। तो ये कंप्लीट कोर्स होगा जो मैं आप दोस्तों को सिखाऊंगा और इसको हम 2 क्लासेस के अंदर खत्म करेंगे, यानी आज की वीडियो के अंदर और इसके बाद आने वाली वीडियो के अंदर। जी तो गाइस, मैं जिस वेबसाइट के बारे में बात कर रहा था, मैंने आपसे बात की कि यहाँ पे तकरीबन 2000 डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर काम मौजूद है, लेकिन मुझे भी ये देख के शौक लगा। इस वेबसाइट का स्टार्ट जो है वो 2009 में हुआ था और थोड़ा अरसा पहले तक जब मैंने इसको स्टडी किया और मैंने इसके ऊपर से काम स्टार्ट किया, तो तब इसके ऊपर जो है वो 2000 डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर काम मौजूद था, लेकिन बहुत ही फास्टली ये ग्रो कर रही है और अभी देख के मुझे शौक लग रहा है, जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा। तो अब इसके ऊपर जो काम है वो मोर देन 2000 कैटेगरीज के में मिलेगा। यानी आप अगर ये कैटेगरीज देख लें, डेटा एंट्री की है, एक्सेल में है, मार्केटिंग है, फोटोशॉप है, पब्लिक रिलेशन, लॉजिस्टिक, यार कुछ करना चाहते हैं ना आपको तो यहाँ पे मिल जाएगा। व्यू मोर करके आपको और भी बहुत सारा काम यहाँ पे मिल जाएगा। और इसी तरह से अगर आप फर्स्ट लाइन के अंदर अगर आप देखें तो Amazon, फेसबुक, IBM, गूगल, दुनिया के बड़े बड़े प्लेटफॉर्म जो है वो यहाँ पे आके जॉब्स ऑफर करते हैं, आके जॉब पोस्ट करते हैं, यहाँ पे आके फ्रीलांसर को सर्च करते हैं। तो गैस मैं आप दोस्तों को बताता चलूं कि फ्रीलांसिंग की फील्ड का ये ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे जॉब भी मिलती है, जब जॉब डन करते हैं तो उसके बाद जो है वो पेमेंट भी मिलती है और उसका विड्रॉल भी पाकिस्तानियों के लिए आसान है, क्योंकि इसके अंदर डायरेक्ट बैंक का ऑप्शन भी मौजूद है, पियोनियर का ऑप्शन भी मौजूद है और उसके अलावा पेपाल का भी। तो पाकिस्तान में रहते हुए आपके पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम इस प्लेटफॉर्म को करते हैं ज्वाइन। freelancer.com इसका नाम है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है। आप गूगल में डायरेक्टली freelancer.com लिख के सर्च कर सकते हैं। जब आप इस सरफेस के ऊपर आ जाएंगे तो साइन अप के ऑप्शन को आप प्रेस कर देना। तो यहाँ पे डायरेक्टली आप फेसबुक के साथ भी साइन अप कर सकते हैं या अपने ईमेल एड्रेस से भी आप साइन अप कर सकते हैं। तो मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ ईमेल एड्रेस को ही। अपना ईमेल एड्रेस दें, उसके बाद पासवर्ड क्रिएट करें। पासवर्ड ऐसे क्रिएट करना है कि उसमें अपर केस, लोअर केस, कोई साइन देना है, @ या हैशटैग वगैरह, उसके बाद नंबर्स भी उसके अंदर होने चाहिए। उसके बाद ज्वाइन फ्रीलांसर को आपने प्रेस कर देना है। इसको आप सेव करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और अगर इग्नोर करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट सरफेस के ऊपर आ जाते हैं, जहां पे आपने अपना यूजर नेम चूज करना होता है। नीचे कुछ सजेशन भी आ रही हैं, तो मेरा नाम जो है वो हमेशा के न्याजी समथिंग से शुरू होता है, तो मुझे सबसे फर्स्ट वन वाला सजेशन जो आ रहा है मैं उसको सिलेक्ट कर लेता हूं और उसके बाद नेक्स्ट को प्रेस कर देता हूं। नेक्स्ट सरफेस के ऊपर आपके सामने 2 ऑप्शन ओपन होंगे, आई वांट टू वर्क, आई वांट टू हायर। आप काम करना चाहते हैं या आप यहाँ पे जॉब पोस्ट करके काम करवाना चाहते हैं। हम यहाँ पे एज ए फ्रीलांसर या काम करने वाले ज्वाइन करना चाह रहे हैं, तो आई वांट टू वर्क को जो है वो मैंने प्रेस कर दिया। अब हम आ गए हैं नेक्स्ट सरफेस के ऊपर, यहाँ पर आपसे आपकी स्किल्स के बारे में पूछा जा रहा है। टेल अस योर टॉप स्किल्स। आपको लेफ्ट साइड पे ये कैटेगरीज डिफरेंट लिखी हुई नजर भी आ रही हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप सर्च करके जो है वो उससे रिलेटेड भी आप लिख सकते हैं और आप यहाँ पे डिफरेंट किस्म की कैटेगरीज जो है वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहली स्किल मैंने जो लिखना चाहिए वो है फोटो एडिटिंग। तो यहां से आप देखें कि 161 जॉब्स मैचिंग टू योर स्किल्स।
یہ جسٹ سکھانے کے لیے میں کر رہا ہوں. آپ اپنی اسپیسیفک جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ لکھیے گا. فار ایگزامپل میں نے ڈیٹا انٹری کو سرچ کیا تو ڈیٹا انٹری آ گیا ہے, ڈیٹا انٹری ایکسل میں آ گیا ہے, ڈیٹا انٹری پروسیسنگ آ گیا ہے, ویب سرچ آ گئی ہیں, یہ میں نے کر لیا. ٹرانسلیشن اور لینگویج کر لیتا ہوں. ٹرانسلیشن کو میں نے سرچ کیا. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ 20 سکلز سلیکٹ کر سکتے ہیں, تو آپ 20 لازمی کیجئے گا تاکہ آپ کے پاس زیادہ سے زیادہ آپشن ہو, آپ کو یہاں پہ کام مل سکے. آپ یہاں سے سجیشن کے اندر جو آ رہی ہیں ان کو بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی, جیسے کہ میں نے ٹرانسلیشن لینگویجز کیا ہے, انگلش لینگویج کا ہے, اس کو میں ایڈ کر لیتا ہوں. یو کے ہے, جن لینگویج کو آپ کو لگتا ہے کہ آسانی سے آپ کر سکتے ہیں وہ کریے, وہ آپ سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد جو ہے وہ ٹرانسلیشن رائٹنگ کو میں نے سلیکٹ کیا, آرٹیکل رائٹنگ آ گئی, کاپی رائٹنگ آ گئی, جو بھی آپ اس میں سے سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں. ویڈیو کو میں نے سلیکٹ کیا, ویڈیو ایڈیٹنگ کو, ویڈیو ایڈیٹنگز آ گئی, یوٹیوب ویڈیو ایڈیٹنگز آ گئی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ تقریباً 20 ڈیفرنٹ سکل جو پہ میں سلیکٹ کر سکتا تھا, میں نے ساری سلیکٹ کر لی اور یہاں سے میں نے اس کو نیکسٹ کو پریس کر دیا. اس کے بعد نیکسٹ سرفیس کے اوپر آپ سے کہا جا رہا ہے کہ لنک یور اکاؤنٹس. آپ نے اس کو فیس بک سے لنک کرنا ہے یا لنکڈ ان سے کرنا ہے, یہ آپ کی چوائس ہے. یہاں سے ڈائریکٹلی آپ پلس آئیکن کو پریس کر کے جو ہے وہ آپ یہ کر سکتے ہیں, یا پھر آپ اسکپ کا آپشن نیچے موجود ہے, آپ اسکپ بھی کر سکتے ہیں. تو میں نے ابھی یہاں پہ کوئی بھی جو ہے وہ پلیٹ فارم لنک نہیں کرنا, میں نے اسکپ کو پریس کر دیا. اس کے بعد اب آپ کی پروفائل شروع ہو گئی ہے. اب آپ نے ایک اچھی سی یہاں پہ پروفائل کریٹ کرنی ہے. یہاں سے آپ اپنی پروفائل پکچر سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ اپنا فرسٹ نیم دینا ہے, اس کے بعد لاسٹ نیم دینا ہے, اور اس کے بعد یہاں پہ نیکسٹ کو پریس کر دینا ہے. نیکسٹ سرفیس کے اوپر آپ سے کہا جا رہا ہے ٹیل اس اے بٹ اباؤٹ یور سیلف. اپنے متعلق تھوڑا سا بتائیں. وٹ ڈو یو ڈو, آپ کیا کرتے ہیں. ڈسکرائب یور سیلف, یہاں پہ آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو یہاں پہ تھوڑا سا ڈسکرائب کر لیں, اپنے متعلق بتانا ہے. اور نیچے ڈسکرائب یور سیلف, یہ کرنے کے بعد آپ نے جو ہے وہ نیچے نیکسٹ کا بٹن آ رہا ہے, اس کو پریس کر دینا ہے. نیکسٹ سرفیس کے اوپر ہم آ گئے ہیں. وٹ لینگویج ڈو یو اسپیک, آپ کون سی لینگویج بولتے ہیں وہ آپ نے یہاں پہ کرنی ہے. وین ور یو بورن, وہ آپ نے یہاں پہ اپنی ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کرنی ہے. تو اس سرفیس کے اوپر یہ دو چیزیں ہیں, ان کو کرنے کے بعد آپ آگے بڑھتے ہیں. یہاں پہ لینگویج آپ نے انگلش ہی سلیکٹ کرنی ہے. لینگویج سلیکٹ کرنے اور ڈیٹ آف برتھ لکھنے کے بعد نیکسٹ کا بٹن ہے, اس کو پریس کرتے ہیں. ویئر آر یو لوکیٹڈ, اب آپ نے یہاں پہ اپنا ایڈریس دینا ہے. جب آپ اپنا ایڈریس اور سٹی سلیکٹ کریں گے تو آٹومیٹکلی آپ کا زپ کوڈ بھی سلیکٹ ہو جائے گا. اگر آپ کا زپ کوڈ آپ کو نہیں پتا تو آپ گوگل کے اندر اپنے سٹی کا نیم لکھ کے سرچ بھی کر سکتے ہیں. یہاں سے نیکسٹ کو پریس کر دینا ہے. اب آپ جس سرفیس کے اوپر آ گئے ہیں, یہاں سے آپ نے اپنے اکاؤنٹ کو ویریفائی کرنا ہے. جس ای میل ایڈریس سے آپ نے اکاؤنٹ کریٹ کیا اس کے اوپر آپ کو ویریفیکیشن سینڈ کی گئی ہے. اپنے جی میل ایڈریس کے اوپر آ جائیں, تو اپنے جی میل ایڈریس کے اوپر آ جائیں, ان باکس کے اندر آ جائیں ویریفائی یور ای میل ایڈریس. اس ای میل کو اوپن کر لیں اور ویریفائی یور ای میل ایڈریس کو پریس کر دیں. ہمارا اکاؤنٹ بھی کریٹ ہو گیا, ہماری پروفائل بھی کریٹ ہو گئی ہے اور ویریفائی بھی ہو گیا. اب آپ کو 1 منتھ فری ٹرائل یہاں پہ دیا جا رہا ہے. آپ 1 منتھ فری جاب سرچ کریں. اپلائی ٹو 100 جابز پر منتھ. آپ 100 جاب پر منتھ اپلائی کر سکتے ہیں. ڈیلی ودرال کی ریکویسٹ کر سکتے ہیں. 80 اسکل آن یور پروفائل, فری لانسنگ ریوارڈز, امپلائر فالوئنگ, سو آن, یہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ آ رہی ہے. اس کے بعد سٹارٹ اے ٹرائل نو, اگر ابھی سے آپ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو پریس کریں. ابھی کے لیے میں اسکپ فار نو کو پریس کر رہا ہوں. تو اب آپ اپنے اکاؤنٹ کے ڈیش بورڈ کے اوپر آ گئے ہیں. آپ یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ آپ کی ارننگ شو ہوگی. یہاں پہ جو آپ سے کمیونیکیشن ہوگی وہ آپ کو یہاں میسیجز شو ہوں گے. یہاں پہ نوٹیفیکیشن آپ کو شو ہوں گے. تو جس ٹائپ کی آپ نے 20 سکل سلیکٹ کی تھی اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے, اس سے ریلیٹڈ آپ جہاں سے جاب سرچ کر سکتے ہیں. اور جو نیچے جابز آ رہی ہیں یہ انہی سے ریلیٹڈ سجیشن میں آ رہی ہیں. ان میں سے کوئی بھی جو جاب ہے آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. آپ خود ہی دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کے لیے بجٹ کیا ہے نا. بہت ہی مزے کی ویب سائٹ کے یہاں اس کو جوائن کرتے ہی آپ کے پاس ڈیفرنٹ جابز آفر جو ہے وہ یہاں پہ شو ہونا شروع ہو جائیں گی, اور آپ ان کو اپلائی کر کے کام کر کے پیسے کما سکتے ہیں. اس کورس کی نیکسٹ ویڈیو کے اندر ڈیٹیل میں آپ دوستوں کو سکھایا جائے گا کہ کس طریقے سے ان جابز کو اپلائی کرنا ہے, اور رسپانس آنے کے بعد آپ نے اپنے کام کو کس پریفرنس کے ساتھ کرنا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ ودرال آپ نے کیسے لینا ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں کو مل سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور دبا دینا. تب تک میں آپ دوستوں سے چاہوں گا اجازت. اللہ حافظ.